अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। रमज़ान मुबारक का प्यारा महीना चल रहा है और अजमेर शरीफ दरगाह के बारे में जो अब से कई महीने पहले से काफ़ी विवाद चलता चला आ रहा है, तो इसी बीच वहाँ की एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है अजमेर दरगाह के ताल्लुक़ से। और वहाँ के खादिम भी वहाँ पर मौजूद हैं कि जो पाकिस्तान से तारिक जमील, आपने नाम सुना होगा, और काफ़ी ट्रेंडिंग में वो रहा करता है और उसकी वीडियो काफ़ी वायरल में रहा करती हैं, लोग काफ़ी उसको फॉलो किया करते हैं। तो वो भी अजमेर शरीफ दरगाह पर हाजिर हुआ और होने के बाद किस तरीके से आप देखेंगे कि ख्वाजा गई नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में पहुँचा और पहुँचने के बाद वहाँ पर चौखट चूमी, चादर को चूमा, और इतना ही नहीं बल्कि जो वहाँ पर खादिम थे उनके हाथों को भी चूमा। जो अब तक चूमने को हराम कहते थे, नाजायज़ कहते थे कि चूमना हराम है, चूमना नाजायज़ है, दरगाहों पर नहीं जाना चाहिए और किसी के आगे झुकना नहीं चाहिए, ये जो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सी बातें वो लोगों को बताते थे, अपने चाहने वालों को, मानने वालों को वो बताया करते थे। लेकिन आज अपनी आंखों से आप तमाम लोग देखना कि किस तरीके से वो अजमेर दरगाह पर जाकर चादर चढ़ा रहा है और वहाँ के जो मुजाबिर हैं उनके हाथों को वो बोसा दे रहा है। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देखिए, उसके बाद मैं अपनी बात को मुकम्मल करूँगा। आप सबसे पहले इस वीडियो को देखिए, मैं इसको प्ले कर रहा हूँ। ये देखें आप किस तरीके से दरगाह की चादर को सर पे रखवाया और उसके बाद फिर वो सर पे बांधी भी गई, लपेटा जा रहा है और लोग देख रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि तारिक जमील भी किस तरीके से मुस्कुराते हुए नज़र आ रहे हैं। और अब ये देखो, अब ये चूमा, अब जहाँ चूमने को ये हराम कहते हैं, नाजायज़ कहते हैं, खुद ही ऐसे काम कर रहे हैं और चूम रहे हैं। और सही तरीके से स्वागत भी किया गया और खूब गले भी लगे। अब क्या कहेंगे जो इनके फॉलोवर हैं, क्या कहना चाहेंगे इनको, वो कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या क्या उनकी राय है। क्या तो आपने देख लिया होगा कि किस तरीके से तारिक जमील अजमेर दरगाह पर जाने के बाद वहाँ पर चादर पोशी भी की और जो मुजाबिर हैं उनके हाथों को बोसा भी दिया, और भी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटी वहाँ पर की कि जिन बातों को, जिन चीज़ों को वो सोशल मीडिया पर आने के बाद अपने मानने वालों को बताते हैं कि ये काम नहीं करना चाहिए, मज़ारों पर नहीं जाना चाहिए, दरगाहों पर नहीं जाना चाहिए, खानकाहों पर नहीं जाना चाहिए, वहाँ चादर नहीं चढ़ानी चाहिए, बोसा नहीं देना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें जिन चीज़ों को वो आज तक मना करता चला आ रहा है, आज वो खुद उन कामों को करता हुआ नजर आ रहा है। आपने देखा होगा इस वीडियो के अंदर कि किस तरीके से अजमेर दरगाह पर जाने के बाद चादर पोशी की और किस तरीके से वहाँ पर जो खातिम हैं उनके हाथों को बोसा दिया। अगर वाकई ये अपनी बात में सच्चे हुआ करते हैं तो खुद ऐसे कामों को क्यों करते हैं, और अगर ये हुजूर ख्वाजा गई नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हु को ना मानते, उनको अल्लाह तबारक व ताला का वली ना मानते, तो ये क्यों हुजूर ख्वाजा गई नवाज़ की चौखट पर आते, क्यों उनकी दरगाह पर आकर के ये चादर चढ़ाते? वजह यही है कि जानते ये भी हैं कि हाँ, हुजूर ख्वाजा गई नवाज़ रदी अल्लाह ताला अन्हु वो हिंदुस्तान के राजा हैं और अल्लाह तबारक व ताला के बरगुज़ीदा बंदे हैं और अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे बंदे हैं, अल्लाह के वली हैं। लेकिन इनको अपनी रोटियां सेकना भी हुआ करता है, इनको कमाई करनी भी हुआ करती है और इनको अपनी एक मुहिम चलाना भी हुआ करता है ताकि औलिया किराम की बुराई कर कर और शरीयत की बातों से कुछ हटकर बातें बताकर ये अपने आप को तमाम उलमा से अलग दिखाते हुए नजर आए। वही सब चीज़ें आप देख रहे हैं। लेकिन आप हरगिज़ ऐसी लोगों की बातों में ना आए जो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं, बल्कि जो हक है हक को हक जानो और बातिल को बातिल जानो। हरगिज़ किसी ऐसे इंसान की बातों में आकर अपने ईमान को ख़राब ना करें कि जो ज़बान से कुछ कहता है और वो उस काम को खुद करता हुआ नज़र आता है।
کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان والو وہ تم کیوں کہتے ہو جو تم خود نہیں کرتے۔ لیکن اس طارق جمیل کا معاملہ الٹا ہے، جو یہ کہتا ہے وہ نہیں کرتا، بلکہ جو اور چیزیں ہوا کرتی ہیں اس کو کیا کرتا ہے۔ اور حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ پہلے خود عمل کرے پھر اپنے ماننے والوں سے ان باتوں پر عمل کرائے، لیکن یہ اس کا الٹا کیا کرتا ہے۔ تمام لوگوں کو تو روکتا ہے کہ یہ کام مت کرو، لیکن خود وہی کام کرتا ہوا یہ نظر آتا ہے۔ آپ بالکل ویڈیو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہوگا، اور یہ صرف ایک ویڈیو نہیں بلکہ بہت سی ایسی ویڈیو اس کی نکل کر کے سامنے آئی ہیں، جیسے کہ یہ سلام پڑھنے کو منع کرتا ہے کہ سلام نہیں پڑھنا چاہیے، لیکن بہت سی کلپس ایسی نکل کر کے آئی ہیں کہ جب سلام پڑھا جا رہا ہے تو خود کھڑے ہو کر وہاں پر یہ اس سلام کو پڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ایسے دوگلے آدمیوں کی باتوں میں ہرگز نہ آئیں جو تمہارے ایمان کو خراب کر دیں گے۔ اس لیے آپ اپنے صحیح لیڈر کو چنیں، صحیح قائد کو چنیں، اور اصل بات یہ ہے کہ آپ کتابوں کا مطالعہ کریں اور صحیح طریقے سے جانیں کہ کون سی چیز حق ہے اور کون سی چیز باطل ہے، کیا ہم کو کرنا چاہیے اور کیا ہم کو نہیں کرنا چاہیے۔ اور اجمیر شریف کی درگاہ یہ وہ درگاہ ہے کہ اس درگاہ پر ہزار طریقے کے لوگوں نے آ کر انگلیاں اٹھائیں، طرح طرح کی زبان درازی کی، لیکن حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی شان کو وہ نیچا ہرگز نہیں کر پائے۔ آپ نے چند دن پہلے سے کئی مہینے پہلے سے آپ نے بشنو گپتا کی بارہا ویڈیوز دیکھی ہوں گی، اور وہاں پر جو مدعا چل رہا ہے اجمیر درگاہ پر شیو مندر کے تعلق سے وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا، لیکن ابھی تک کوئی بھی ایسا فیصلہ نہیں آیا ہے کہ جس کی وجہ سے حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی چوکھٹ پر ایک اینٹ بھی ہٹائی جائے، ان کی چوکھٹ پر ایک خروچ بھی آ جائے، کیونکہ حضور خواجہ غنی نواز کی شان اور ان کا مرتبہ وہ مرتبہ ہے کہ ان کی چوکھٹ پر کوئی بھی آ کر ایسا کام نہیں کر سکتا کہ جس کی وجہ سے ان کی شان میں تنزلی ہوتی ہوئی دکھائی دے۔ اسی وجہ سے آپ تمام حضرات اس بات پر کو دھیان رکھیں کہ اب آنے والی جو تاریخ حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے خانقاہ کے تعلق سے جو کورٹ میں فیصلہ چل رہا ہے، اس کے لیے آپ تمام حضرات بھی دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری خانقاہوں کی، ہماری مساجد کی، ہمارے مدارس کی حفاظت عطا فرمائے۔ اور یہ ابھی آپ کے سامنے جو یہ QR کوڈ لگا ہوا ہے، یہ ہمارا فاطمہ اکیڈمی ایک مدرسہ چل رہا ہے، اور اسی کو مشن کو لے کر کے یہ چیز لگائی جا رہی ہے، اور وہاں پر بچیوں کے پڑھنے کا اہتمام بھی موجود ہے۔ تو آپ تمام حضرات اس رمضان المبارک کے پیارے مہینے میں جتنا ہو سکے خدا کی راہ میں خرچ کریں، اور آپ اس اکیڈمی کا حصہ بنیں، اور آپ حضرات اپنے پیسے کو اس رمضان المبارک کے پیارے مہینے میں خدا کی راہ میں ضرور خرچ کریں۔ اس QR کوڈ کو اسکین کر کر آپ 50، 100، 500، 1000 جتنے روپے چاہے آپ کر سکتے ہیں۔ اس رمضان المبارک کے مہینے میں اگر آپ 1 روپیہ بھی خرچ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس کا بدلہ 70 سے عطا فرماتا ہے، یعنی 1 خرچ کرو گے 70 روپے خرچ کرنے کا ثواب اللہ رب العزت اس مبارک رمضان کے مہینے کی برکت سے آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو آپ جتنا ہو سکے اس فاطمہ اکیڈمی کی مدد کریں، اور اس مدرسے میں جو بچیاں پڑھ رہی ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کے مستقبل کے روشن ہونے کی آپ تمام حضرات دعا کریں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔